बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी काज़मी। आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब। 2 दिसंबर मंगल का दिन और आज का ये बड़ा अहम वीलॉग, बड़ी फड़कती हुई अहम खबरें मेरे पास आई हैं जो आपके सामने रखनी है और शायद कुछ और लोगों के पास भी आई हो तफसील, लेकिन मैं आपको बताऊंगा खुलासे के बाद। सुहेल अफरीदी की बिलाखिर अमेरिका से आज पहली बड़ी मुलाकात हुई और काफिलों की सूरत में तहरीक इंसाफ का आज बड़ा फाइनल राउंड है। हुकूमती तैयारियां क्या हैं, दफ़ा 804 लगानी है और हुकूमत आज क्या वारदात कर सकती है। खान की बहनों के साथ मुलाकात की इजाज़त का इम्कान भी है और इंटरनेशनल कोर्ट की तरफ जाने का मामला भी है और मफादात का महल चकनाचूर, पेज वाकई फट गया और एक नया निज़ाम लॉन्चिंग की तैयारी, नोटिफिकेशन का मामला जो लटका। माशाल्लाह 3 जर्नल तैयार हैं और इस्लामाबाद की ठंडी हवाओं में गर्म माहौल है। शहबाज शरीफ का जहाज़ कैसे मुड़ा लाहौर, मुलाकात किससे हुई, ये बड़ी इंटरेस्टिंग और अहम मालूमात आई हैं। तीनों उम्मीदवारों के नाम जो है वो भी सामने है। फील्ड मार्शल का इम्तहान भी शुरू होने वाला है। मरियम नवाज, नदीम अंजुम गुफ्तगू, रिकॉर्डिंग लीक से हलचल कैसे मची और खान की मुलाकात के हवाले से आज पूरे पाकिस्तान में बहुत बड़ा दफ़ा 144 के साथ 804 मेंबरान की फ़्लाइट्स, रेलवे, ट्रेन, हर जगह पहुंचने का मामला है, रोकने का मामला भी उसी तरह चल रहा है। लेकिन सबसे पहले इस्टेब्लिशमेंट के अंदर जो लोग हैं उनका दावा है कि आज खान की शायद एक बहन और किसी एक फ़र्द की मुलाकात करवाएंगे। लेकिन देखें, मैं आपको थोड़ी सी तमहीद बांधूंगा जो मैं आपको मुसलसल वीलॉग्स में बता रहा कि हालात किस तरफ जा रहे हैं। अगर आपको ये खबर आ जाए ना कि अडाला जेल के दरवाजे खुले, इमरान खान को सलूट मारा गया, खान से माफ़ी मांगी गई, आले शरीफ पर केसेस बनाए क्योंकि हुकूमत गए, तो इसे अजीब ना समझें, यकीन करें इसे अजीब ना समझें। ये बार बार तारीख में हो चुका है। एक छोटा सा जुमला, छोटी सी हरकत बड़े से बड़े ताकतवर का इक़्तिदार गिरा गया। फ्रांस की मलका का एक जुमला था, रोटी नहीं तो केक खा लो। हुआ क्या? ईरान के रजा शाह पहलवी ने ताकत के नशे में, जिसके पास फौज, इंटेलिजेंस सब कुछ मौजूद था, एक गलती की और मुल्क छोड़ के भागने पर मजबूर हुआ। सोवियत यूनियन 15 रियासतें, एक छोटी सी गलती अफगानिस्तान में घुसने की, चंद माह में टूट गई। सुपर पावर से 15 मुल्क बन गए। जनरल यहया खान ताकत का एक अरूज था, एक छोटा सा जुमला, हुकूमत नहीं दूंगा, मशरकी पाकिस्तान बनवा गया। हिटलर की एक गलती थी कि सर्दियों में जंग शुरू की, पूरी जर्मनी की फौज सर्दियों में पिघल गई। मुशर्रफ का एक ही छोटा सा फैसला था, एक जज को हटाना, पूरा मुल्क छोड़ के भागना पड़ा। हुस्नी मुबारक की एक नौजवान की हलाकत से पूरी हुकूमत चली गई। नवाज शरीफ तो 3 मरतबा ऐसे ही छोटे फैसलों से वजारत उज़्मा भी और मुल्क से दरबदर भी हुआ। तो ये अल्लाह का कानून है। कुरान की एक आयत है ना कि एक चाल इंसान की, एक अल्लाह की, तो फिर अल्लाह की चालें तो ऐसी ही होती है, इंसान की समझ में तो नहीं आती। जो बज़ाहिर नहीं होता नजर आ रहा वो हो रहा होता है और ये दुनिया और इस्लाम की तारीख है। यहाँ मैं नून लीग को क्रेडिट जरूर दूंगा, जितनी मर्जी मुखालफत करें। जो कार्ड नवाज शरीफ आर्मी चीफ की तैनाती एक्सटेंशन पर खेलता था, दोबारा खेल गया, वरना 29 नवंबर को एक नोटिफिकेशन होता, सारा मामला इनकी मर्जी के मुताबिक चलता रहता। लेकिन ये पाकिस्तान की 78 साल की तारीख है और यही तारीख है जो उलटती और पलटती है। यहाँ जरदारी का रोल याद रखें, ये पाकिस्तान में CIA का सबसे बड़ा एहसास है। मैं इसकी आगे चल के आपको तफसील बताता हूँ, सबूत भी देता हूँ। फिलहाल तो देखें, नोटिफिकेशन के मामले पे उलझने का जो आज कल परसों तक जा चुका है, राना सनाउल्लाह ने तो आज स्टेटमेंट दी, अखबार में आ गई है कि हमें नोटिफिकेशन करने में कोई जल्दी नहीं है। ये जो दराड़ नून लीग और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो कि ना आने का कभी चांस था, बड़ी वसी हो चुकी है। हर गुजरता घंटा इनके लिए अजाब बनता जा रहा है। इन्हें कह दिया गया टेक्नोक्रेट्स हुकूमत के लिए तैयार हो जाए अगर अपनी अकड़ दिखाई, और वो दिखा रहे हैं। असद उमर का एक बयान आप देखें जो उसने ट्वीट की कि जनरल फैज़ के मामले में इमरान खान को बता दिया गया था कि अब आपके ताल्लुकात फौज के साथ ऐसे नहीं रहे, जो कि DGSI का एक नोटिफिकेशन था। ये तो फील्ड मार्शल का नोटिफिकेशन है। फील्ड मार्शल अब क्या खामोश रहेगा? ये तो सोचे तो सही। इनके जो करीबी लोग हैं, मैं आपको बड़े बार सूख राय से बता रहा हूँ कि नवाज शरीफ ने वही काम किया जो माजी में कर गया। नवाज शरीफ के ताल्लुकात हैं जनरल नून जेड के साथ, ये इन्हें सूट करते हैं। उनके बारे में कहा जाता है बड़े कमज़ोर हैं, माजी में नवाज शरीफ ऐसे लोगों को इस्तेमाल कर गया। 1999 में 4.5 घंटे के लिए परवेज़ मुशर्रफ के सबसे करीबी दोस्त, राजदान शख्स जनरल ज़िया भट्ट को शरीफ खानदान ने साल सरमायाकारी के बाद राजा बाजार सदर की दुकानें खुलवा के आर्मी चीफ के बैज लगवाए थे 4.5 घंटे के लिए। वो DGSI को आर्मी चीफ बनाया था और ये सोच के कि इक़्तिदार तो मेरे पास है, मैं अमीरुल मोमिनीन हूँ, और परवेज़ मुशर्रफ ने फिर उसे गिरफ्तार करवा लिया। अच्छा, मज़े की बात है, गिरफ्तार भी किससे करवाया? जो दोनों का मुश्तरका दोस्त कर्नल शाहिद। अब जो परवेज़ मुशर्रफ को भी ऐसे ही धोखा दे रहे थे जो नवाज शरीफ को धोखा दे रहे, तो यानी दोनों तरफ गेम उसी तरह चल रही थी। तो ये सूरत हाल मैं क्यों कह रहा हूँ कि 1999 और 2007 की तारीख अपने आप को दोहराने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हो चुके हैं, लवाजमात पूरे हैं। ये जो ताज़ा तरीन खबर शहबाज शरीफ बरतानिया में था, और ये खुद इस्टेब्लिशमेंट के लोग बता रहे हैं खबर कि वहां अरबी नंबर प्लेट की गाड़ियों में आए हुए लोग मिलते रहे।
शहबाज शरीफ ने जो वतन वापसी मुलतवी की, इन्हें मुकम्मल तौर पर सपोर्ट है, इसमें कोई शक नहीं कि इनकी जुर्रत नहीं है ऐसा करते। शहबाज शरीफ का जहाज लुटन एयरपोर्ट से उड़ा, जो मुकम्मल इनकी इस्टेब्लिशमेंट की नज़र में था, कजाकिस्तान रुका, कजाकिस्तान अमरीकी बेस है। अब ये दावा किया जा रहा है कि इनकी मुलाकातें वहाँ CIA के कुछ अहम लोगों से हुई। देखिए बराह रास्त नजर आ रहा है कि सऊदी अरब और अमेरिका की तरफ से जो बात मैंने आपको कल भी बताई थी वो किसी हद तक कंफर्म हो चुकी है कि इनके पीछे CIA और सऊदी अरब दोनों का हाथ मौजूद है। और ये इस बात का सबूत है कि शरीफ खानदान ऐसी दिलेरी और जुर्रत दिखा रहा है, वरना शरीफ खानदान के चाहिए याद रखें ताल्लुकात बड़े हैं अरब दुनिया में। ये फील्ड मार्शल जनरल बाजवा इनके किसी जनरल के इतने नहीं हैं। स्टैब्लिशमेंट ने तो अपनी तरफ से एक भाई को गारंटी पे रखा, दूसरे को जाने की इजाजत दी, लेकिन इससे पहले भी इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट अगर आपको याद हो तो इनकी बातचीत इन्होंने ही करवाई थी। शहबाज शरीफ जो है उस वक्त नवाज शरीफ वाला किरदार अदा कर रहा है। नवाज शरीफ का फौज के साथ डील का बड़ा वसी तजर्बा है। अब चूंकि मामलात खराब होने की और तो बहुत सारी वजूहत है। हालिया दिनों में नदीम अंजुम की मरियम नवाज के इंतहाई करीबी हैं, याद रखें, इन्हें नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर लगाने की कोशिश की मरियम नवाज ने, पूरी लॉबिंग की, सिक्योरिटी एडवाइजर जनरल आसिम मलिक को लगा दिया गया, नदीम अंजुम को नहीं लगाया गया। फिर नदीम अंजुम को अमेरिका में सफीर लगाने की कोशिश करती नहीं मरियम नवाज, लेकिन वो फील्ड मार्शल नहीं माने। अब जो नदीम अंजुम के घर क्रैकडाउन हुआ, जो कि आले शरीफ के बहुत बड़े हामी हैं, इनके सियासी अतालीक आप कह लें, अब मरियम नवाज की नदीम अंजुम की हालिया दिनों में गुफ्तगू, ये मैं आपको बहुत बड़ी खबर दे रहा हूँ, और कुछ ऐसी बातें जो फील्ड मार्शल को बड़ी सख्त नागवार गुजरी, फिर उनके घर क्रैकडाउन, वो सारा मामला आप जानते हैं। उस पर फिर नून लीग ने धमकियां दी, शोर मचाया कि अगर नदीम अंजुम के साथ ये हो सकता है तो फिर जनरल बाजवा को भी इसी तरह घसीट के लाएं, उसके साथ भी ये गिरफ्तारी करें। उन्होंने इनकार कर दिया, मामलात बिगड़ना शुरू हुए। आर्मी चीफ ने जो नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में गुफ्तगू की वो पूरी की पूरी शरीफ खानदान के पास पहुंची। उसमें तो साफ साफ उन्होंने दोनों पार्टियों को नाअहल कहा, टेक्नोक्रेट्स हुकूमत लाने का कहा, सूबों के बारे में रेफरेंडम का कहा, यहां तक कहा कि ये इतने नाअहल हैं कि 100 साल की हुकूमत भी दे दें कुछ नहीं कर सकते, इनके अंदर मरूसियत है, इन्होंने मईशत तबाह कर दी। अब इनके दरमियान जो एतमाद की फसा थी वो खत्म हो चुकी है, उसका बदला आले शरीफ ले रहा है। ये फील्ड मार्शल के नोटिफिकेशन को लटका के मुलतवी करके ये जो बाकायदा खिचड़ी पकी है, प्लानिंग के साथ पकी है, और इसकी तस्दीक खुद नून लीग के लोग कर रहे हैं। अब तो इनके वो सहाफ़ी अबसार आलम और रस्मा शिराजी साहिबा ने जो खुद कह दिया कि 27वीं तरमीम में एक स्टेज ड्रामा बनाया गया था, तमाम किरदारों को रोल भी दे दिए, लेकिन ड्रामा शुरू होने से पहले ही पीछे से प्रोड्यूसर, अदाकार, हदायतकार गायब। ये मिस हैंडलिंग हुई, लेकिन मिस हैंडलिंग नहीं थी, ये टेक्निकल वारदात थी। टेक्निकल वारदात क्या थी? देखिए, इन्होंने आर्मी चीफ को बताया कि मुद्दत मुलाजमत आपकी 2022 से करेंगे या 2027 तक। चीफ ऑफ डिफेंस का ओहदा 2022 से 2025 से 2030। अब चीफ ऑफ डिफेंस का जो ओहदा नया, ये 2022 में मौजूद ही नहीं था। अब 2022 से चीफ और डिफेंस ये तोसी नहीं ले सकते थे, 2025 से लेनी थी। अब इस वर्किंग के दौरान इन्होंने क्या किया, टेक्निकली आर्मी चीफ को रिटायर कर दिया। 27वीं आईनी तरमीम जो कि 4 नौजवान बैरिस्टर्स ने फौज की आईनी टीम के साथ मिलकर बनाई, उसमें यहां फील्ड मार्शल ने, देखें, हिंदुस्तान की जंग के बाद एक गलती की, अपने आप को फील्ड मार्शल बना लिया, वो 5 स्टार जनरल। तो नून लीग के लिए रास्ता खुल गया कि 4 स्टार, नीचे 2 ओहदे खाली। अब 4 स्टार जनरल लगाने के लिए फील्ड मार्शल ने, देखे ना, वो अंग्रेजी का एक मुहावरा, गलती की कि जो चीज टूटी ना हो उसे ठीक ना करें, डोंट फिक्स समथिंग व्हिच इज नॉट ब्रोकन। अब जुल्फकार अली भुट्टो ने 1977 के इंतखाबात में यही गलती की थी। वो वैसे ही वजीर आजम बन जाता, जीत जाता, लेकिन 2/3 अक्सरियत के लालच में धांधली करके सारा तबाह कर गया काम। फील्ड मार्शल ने भी यही किया। भाई आर्मी चीफ तो वैसे ही ताकत का मरकज है, इतनी ज्यादा ताकत इकट्ठी करनी, तायात इस्तिस्ना फील्ड मार्शल, और नीचे 2 ओहदे खाली करवा दी। अब उन 2 ओहदों के लिए नाम जनरल OB का भी आ रहा है और जनरल नून Z का भी आ रहा है। जनरल आसिम मलिक तो मौजूद है। अब नून लीग की कोशिश है DGISI जनरल आसिम मलिक, जो पहले ही नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर और अमेरिका के इंतहाई करीबी हैं, उन्हें वाइस आर्मी चीफ बनाया जाए। लेकिन दूसरी तरफ बाकी जनरलों की भी लाभी है। इन 2 ओहदों के लिए आपको पता है ताकत का इस्तेमाल भी है। अब फील्ड मार्शल की असल में ताकत को तकसीम करना है, अपने हामी जर्नेल ऊपर लाने हैं। नवाज शरीफ का बड़ा वसी तजर्बा है, माजी में बारहा कर चुका है, बारहा। इन्हें फील्ड मार्शल से खतरा क्या है कि एक दफा एब्सोल्यूट पावर चली गई तो कहीं टेक्नोक्रेट्स का निजाम आ गया, उसमें वजारत आला, वजारत उज़्मा, नून लीग सारी फारग। फिर सदर बनने के बाद रेफरेंडम, अभी जो नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में बात हुई सूबों के मुतालिक कि रेफरेंडम करवाना चाहिए, ये याद रखें हर सदर का पसंदीदा अमल है रेफरेंडम। फील्ड मार्शल को नजर आ गया साथ के नून लीग के पास अगर ये ताकत आ गई आले शरीफ के पास, तो ये तो औकात से बाहर हो जाते। सादा अक्सरियत आई तो ये हाल है, 2/3 आती। अभी तो 2/3 पीपल्स पार्टी की है ना इनके साथ। अगर ये सारी नशिस्तें नून लीग की होती तो इन्होंने गिरबान पकड़ लेना था। वो पीर पगाड़ा ने इनके बारे में कहा था कि ये ताकत में हो तो गिरबान पकड़ते हैं, कमजोर हो तो पकड़ लेते हैं घुटने।
اس میں آپ خواجہ آصف کی ٹویٹ، نواز شریف کی تقریر، شہباز شریف کا طرز عمل، نوٹیفیکیشن جاری نہ کرنا، یہ سارا ایک تسلسل ہے۔ پھر شریف خاندان کو بیرونی حمایت جو ملی، حامی جرنیلوں سے اندر حمایت ملی، اور سب سے بڑھ کر صدر زرداری CIA کا پاکستان میں اثاثہ، میں اس کو آپ کو ثبوت دیتا ہوں۔ آپ محترمہ بینظیر بھٹو کی وطن واپسی سے آخری تقریر ڈھونڈیں، مل جائے گی آپ کو۔ اس تقریر میں محترمہ نے جب وہ ختم کر کے تقریر چلی گئی، پھر واپس آئیں اور آ کے کہا کہ زرداری کا پاکستان کی سیاست میں کوئی کردار نہیں ہوگا۔ پھر محترمہ پاکستان آئیں، ثانیہ کارساز، اور پھر شہادت ہوئی، آصف زرداری صدر پاکستان بنا۔ پھر وہ ایبٹ آباد آپریشن، ڈرون اٹیک، CIA کی بیسز، وہ سارا آپ کو یاد ہوگا۔ اس لیے اسے مت بھولیں، شریف خاندان جو کردار ادا کر رہا ہے، سعودی عرب سے ان کے تعلقات، اور اس میں یاد رکھیں کہ دفاعی معاہدے میں آرمی چیف کو طاقت ملی تھی جو اسرائیل کے خلاف تھا۔ اب سعودی عرب کو فوجی اتحاد کی ضرورت نہیں ہے، ان کے امریکہ اور برطانیہ کے ساتھ معاہدے ہو چکے ہیں۔ اس لیے یہ جو دو عہدے، وائس آرمی چیف اور وہ نیوکلیئر کمانڈ اسٹریٹجک چیف کا جو عہدہ ہے، جن کے پاس وہ ایٹم بم کا بڑن، اب امریکہ برطانیہ کی نظر تو اس جرنیل پہ یا وائس چیف پہ، جیسے کیانی 2، اب عاصم ملک صاحب ہوں، عمر بخاری صاحب ہوں، یہ کوئی بھی نعمان زکریا ہوں، یہ کئی جرنیل جو ہیں۔ ابھی آپ کو ایک بات بتاؤں کہ نجومیوں سے باقاعدہ پوچھا جا رہا ہے کہ کیا میرا نام بھی آرمی چیف کے لیے ہے یا نہیں۔ میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا کہ وہ پھر سورس کا نام عائد ہے۔ اس میں بڑے اہم معاملات ہیں۔ میں ایک اہم وفاقی وزیر سے میں نے پوچھا نون لیگ کے، تو اس نے کہا میں تو 29 تاریخ کے نوٹیفیکیشن پہ شرط جیت گیا ہوں کہ یہ نوٹیفیکیشن نہیں ہوگا، مجھے پتا تھا نہیں ہوگا۔ میں نے سے پوچھا کیسے؟ وہ کہتے ہیں ہمیں سب بدلتا نظر آ رہا ہے کہ غیر یقینی صورتحال میں ہم پھنس چکے ہیں، ہمیں تو خطرہ ہے کہ نواز شریف کا یہ وزیر اعظم بننے کا شوق ہمارے گلے نہ پڑ جائے کہ جو خدمت شہباز شریف کر سکتا ہے وہ نواز شریف نہیں کر سکتا۔ اب اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ریورس انجینئرنگ شروع ہونے والی ہے۔ کہاں سے شروع ہوگی، کس طرح ہوگی، یہ تو ظاہر انجینئر ہی جانتا ہے، لیکن اس میں جو سب سے اہم خبر ہے، اور دیکھیں میری خواہش ہے کہ آپ اس پہ توجہ دیں، اللہ کرے یہ غلط ہو، میری یہ خواہش ہے کہ یہ بڑی واردات کریں گے، یہ خدا نخواستہ سہیل آفریدی کے بارے میں بھی ہو سکتی ہے، اور یہ ایسا کچھ ممکن ہے یہ آج کوئی نہ کوئی گیم کھیلیں گے، کیونکہ اب حالات ان کے کنٹرول سے نکل رہے ہیں اور گھبراہٹ میں، بوکھلاہٹ میں کچھ کرنا چاہیے۔ خان کی ملاقات کا معاملہ دیکھیں بڑا اہم ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ اسٹیبلشمنٹ تیار ہے ملاقات کے لیے، اب نون لیگ کی حکومت نہیں ہونے دے رہی۔ وہ نون لیگ کی دیکھیں آل شریف کی پوزیشن اتنی خطرناک ہو چکی ہے کہ اب اسٹیبلشمنٹ کو PTI اچھی لگنے لگ گئی ہے۔ اچانک یہ جو واردات جس کا میں ذکر کروں حکومت کروائے گی، یہ نون لیگ کی میں بات کر رہا ہوں، اسٹیبلشمنٹ کی نہیں، کہ یہ اسٹیبلشمنٹ سے قربت بڑھانے کے لیے کہ جی ہمارا مشترکہ دشمن عمران خان ہے، کیونکہ انہیں پتہ ہے عمران خان سے ملاقات ہوگی، پیغامات آ گئے، خان کے ساتھ معاملات ٹھیک ہونا شروع ہو گئے تو ان کے معاملات تو فارغ ہو جانے۔ یہ اڈیالہ جیل کے باہر وسیع پیمانے پر روک ٹوک، سہیل آفریدی روکنے کے لیے اب دیکھیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر کس قدر بڑی تعداد میں پولیس ہے۔ یہ گورنر آج کی صرف دھمکیاں نہیں دے رہے، اسٹیبلشمنٹ انہیں منع کر رہی ہے، لیکن یہ کہہ رہے ہیں ہم معاملہ کنٹرول سے باہر ہوتے دیکھتے ہی ہم فوراً گورنر آج لگا دیں گے۔ اس کے بعد انہیں یہ جانے اور اسٹیبلشمنٹ جانے، انہیں پتہ ہے کہ یہ پیچھے ہٹ جائیں گے، پھر دیکھیں گے بیٹھ کے۔ اب تحریک انصاف کے پاس بہت سی آپشنز ہیں آج۔ خان کی دیکھیں ملاقاتیں، وہ تو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے ذریعے بھی فیملی جا سکتی ہے، بلا شبہ عالمی عدالتیں جو ہے وہ اس طرح کی ملاقاتوں میں نہیں ڈائریکٹ جیل کو یا حکومت کو ہدایات دیتی، لیکن سیاسی انتقام ہو، انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو، اقوام متحدہ، ایمنسٹی انٹرنیشنل، ہیومن رائٹس کی رپورٹس ہوں، عالمی میڈیا کی رپورٹس ہوں، تو پھر وہ اس پہ عمل کرتے ہیں۔ سفارتی اور عالمی دباؤ میں راستہ کھلتا ہے۔ اس ملاقات کا مسئلہ اتنا نہیں ہے، مسئلہ اصل میں یہ ہے کہ اس ملاقات کے باہر پہلے کوئی واردات نہ ڈال دیں 9 مئی کی طرح۔ یہ میں آپ کو بہت بڑی بات بتا رہا ہوں، کیونکہ خطرہ 26 نومبر کی کال کا تھا، 26 نومبر گزر گئی ہے۔ اب تحریک انصاف نے کیا کرنا ہے، ایک تو ان کی موبلائزیشن پورے پاکستان میں آج آپ کو نظر آئے گی، اور اس میں سہیل آفریدی کی ابھی امریکہ سے بڑی اہم ملاقات بھی ہوگی۔ دیکھنا وہ یہ چاہتے ہیں کہ عوام کا رسپانس کیا ہوگا۔ دیکھیں اڈیالہ جیل کے باہر آج بہت بڑا اگر کٹ لگ جانا جو لگے گا تو اسی ہفتے معاملات بدلنے شروع ہو جائیں گے۔ یہ میں آپ کو بہت بڑی بات بتا رہا ہوں کہ نظریں یہ ہیں کہ عوام کیا کہہ رہی ہے، عوام کہاں کھڑی ہے، اور تحریک انصاف کے لیے سب سے زیادہ اس وقت جو اہم مرحلہ ہے وہ اپنی پارٹی کو موبلائز کرنا، پارٹی کے رہنماؤں کو، پارٹی کے جو اندر لوگ ہیں جنہیں فارم 47 دیا گیا، جو کمپرومائزڈ ہیں، جنہیں یہ نظر آتا ہے کہ ہمیں تو اگلے ٹکٹ بھی مل جانے ہیں، جو خاموش بیٹھے ہیں، اگر آج نہیں آتے تو وہ سارے غدار ہیں، سیدھی سی بات ہے۔ میں ابھی ایک سینیٹر سے بات کر رہا تھا ان کی، وہ کہہ رہی تھی کھل کے جس طرح طاقت سے، میں تو حیران تھا ان کی باتیں سن کے۔ اس وقت دیکھیں سہیل آفریدی ان کی ٹیم فیس بنے ہوئے ہیں، لیکن پنجاب میں یوتھ ونگ ہے، وکلا ہیں، پنجاب میں اتنا بڑا ووٹ بینک ہے، راولپنڈی اسلام آباد میں ان کے امیدوار ہیں، کینڈیڈیٹس ہیں، عوام ہیں۔ وہ جو بھی سلمان اکرم راجہ صاحب بات کر رہے تھے نا کہ وہ میرے خیال میں ایک اچھے سپوکس پرسن تو ہیں، لیکن سیکرٹری جنرل کے طور پہ ایسی باتیں انہیں نہیں کرنی چاہیے، لیکن وہ بھی کہہ رہے تھے کہ جس طرح ہمارے ساتھ جب تک وہ ٹانگا چلانے والا، ٹیکسی چلانے والا، رکشے والا، مزدور، کسان یہ نہیں جڑتے انقلاب میں، یہ جڑے ہوئے ہیں۔ تحریک انصاف پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے، آپ کے رہنماؤں کو صرف سامنے آنا ہے۔
جو مسنگ چیز ہے وہ ان کے رہنما ہے. جب یہ اپنا کردار ادا کریں گے سب ٹھیک ہو جائے گا. محمود اچکزئی تو تحریک تحفظ آئین کے موومنٹ چلا رہے ہیں. علامہ ناصر باز تحریک انصاف کے نہیں ہیں. تحریک انصاف کے اپنے رہنما میدان میں نہیں آئیں گے جب تک وہ اس طرح کی موبلائزیشن نہیں کریں گے. یہ ینگسٹر پنجاب کی نوجوان نسل جنریشن ہی یہ جو ان کے حافظ فرحت ہیں, وہ تیمور نامین, یہ سارے نوجوان ہیں جو کینڈیڈیٹس ہیں. خواتین ونگ سب سے بڑی تحریک انصاف کی طاقت جو نظر بھی آتی ہیں ڈیالہ, لیکن بڑی تعداد میں جس انداز میں ان کے ساتھ تھیں ہمیشہ سے وہ نظر آئیں. تو میں کہتا ہوں یہ معاملہ بڑی جلدی آپ کو حل ہوتا ہوا نظر آئے گا. یہ جو جس طرح بازی میں دیکھیں نا عمران خان کا بیانیہ وہ صنم جاوید نے اٹھایا ہوا تھا, اسے جو مرضی کہیں, وہ تو 5 سال کی جیل چلی گئی نا. اب اور کوئی آئے اس طرح کا بیانیہ اٹھائے, خیبر پختونخوا کے لوگ جس طرح اٹھاتے ہیں. اسی طرح تحریک انصاف کے اب جو قافلے آ رہے ہیں, پنڈی اسلام آباد میں خان کا راج نظر آ رہا ہے. یہ پولیس اتنی بڑی تعداد میں, یہ لیڈرشپ اگر فرنٹ پہ لے کے چلے گی پرامن انداز میں, دفعہ 144 کو 804 میں بدلیں, سچویشن بڑی آئیڈیل ہے. یقین کریں دیواریں گرتی ہیں, دن میں بالکل دراڑیں اتنی پڑ چکی ہیں کہ ایک دھکے کی محتاج ہے اس وقت انہیں. لیکن اپنی سیاست بڑی ٹیکنیکل پرامن کرنی ہوگی, بہت پرامن, کیونکہ نون لیگ اور حکومت کی یہ کوشش ہوگی کوئی نہ کوئی واردات کریں, اس پورے نظام کو لپیٹ دیں. اور مجھے لگتا ہے اگر انہوں نے واردات کی تو اس نظام میں نون لیگ فارغ ہو جائے گی اب, کیونکہ یہ نظام میں اب ان کی حکومت نہیں رہے گی, یہ کنفرم ہو چکا ہے. پاکستانیوں کو تو سوچنا ہے, دیکھیں کھلے ہوئے گٹروں میں مرنا ہے آپ نے, پروٹوکول گاڑیوں کے نیچے آ کے مرنا ہے, پولیس مقابلوں میں آپ ماورائے عدالت مارے جانا ہے, کبھی ادویات نہ ہونے, کبھی ڈاکٹر نہ ملنے, کبھی دہشت گردی, کبھی بھوک افلاس, کبھی سیلاب, کبھی زلزلے, یا زندہ ہونے کا ثبوت دینا. دیکھیں لوگوں نے ویسے بھی مر جانا ہے, میں نے بھی اور آپ نے بھی, کچھ کیے بغیر بھی. لیکن یہ پڑوس ممالک آپ کے سامنے پرامن انداز میں اپنے جمہوری جدوجہد ضرور کریں, تحریک انصاف کی سیاست کو دیکھیں اور اللہ سے دعا کریں, اللہ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ وہ نظام بدلنے کی. آپ کو تو کن, اس کے منہ سے کن, بس ختم. اپنا خیال رکھیں. مجھے اگلے ویلاگ کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.